वोट किसको देंगे? इमरान खान को इंशाल्लाह। इमरान खान, आपने वोट किसे देंगे? नवाज शरीफ। आपने? नवाज शरीफ जिंदाबाद। आपने वोट किसे देंगे? इमरान खान को। आपने वोट किसे देंगे? इमरान खान। आप नवाज शरीफ को वोट क्यों देना चाहते? यार सो भी कोई भी बात है, दरअसल में जो भी निज़ाम अभी तक चल रहा है, जो भी सूरत हाल है, लेकिन अभी सिचुएशन गरीब चाहे जो भी है, लेकिन गरीब को ये हक हासिल है कि वो अपनी मेहनत करके खुद कमा रहे हैं। कुछ ना कुछ जो बहुत ज़्यादा गरीब हैं, कुछ गरीब ऐसे लोग भी हैं जो कमा के अपने बच्चों का खर्चा पूरा कर रहे हैं, लेकिन हमें ये लगता है कि अभी कुछ चांद थोड़े बहुत ये महसूस हो रहे हैं कि कोई ना कोई तब्दीली आएगी, कोई ना कोई कुछ ना कुछ पेट्रोल भी नीचे आएगा, जो अखराजात वगैरह इंसान अपने पूरे कर सकता है। अभी नवाज शरीफ चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने के ख्वाहिशमंद हैं, नवाज शरीफ चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, आप समझते हैं कि नवाज शरीफ को मौका देना चाहिए? नहीं, मेरा ख्याल नहीं है कि उनको मौका देना, क्योंकि वो पहले भी तीन मरतबा चार मरतबा वज़ीर आज़म रह चुके हैं, पाकिस्तान के कोई खातिर का काम नहीं किया पाकिस्तान के लिए। इमरान खान का एक नज़रिया है, क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया था गरीबों के लिए, ख़ास तौर गरीब तबका था, उनकी बहुत तरक्की की थी, लंगर खाने खोले थे उन्होंने, बहुत से ऐसे बहुत से काम थे जैसे सेहत कार्ड हो गया, बहुत से काम किए इमरान खान ने। इंशाल्लाह वोट उसी को देंगे। ये तो कहते हैं जी नवाज शरीफ साहब ने कुछ नहीं किया, हम वोट नहीं देंगे नवाज शरीफ साहब को, चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म नहीं बनने देंगे, क्या कहते हैं? बस वो तो जो लिखी है तो वही होनी है, जो होनी है तो वो देखी जाएगी, लेकिन मेरा वैसे देखा जाए तो इमरान खान ने भी, ये मैं नहीं कहता कि उन्होंने भी अच्छे काम किए हैं, बहुत अच्छे किए हैं, लेकिन ये है कि उन्होंने कहा था कि कोई गरीब नहीं मरेगा, कोई गरीब नहीं रहेगा, लेकिन हमें क्या कह सकते हैं कि, लेकिन मैं एक BA का स्टूडेंट हूँ, लेकिन तकरीबन मैंने कम अज़ कम तीन साल मैंने अप्लाई इतनी बार की है, मुझे कोई जॉब नहीं मिली। तीन साल के बाद अब मैं एक प्राइवेट जॉब कर रहा हूँ। कुछ लोग आपने ऐसे भी की देखे होंगे, MBBS होंगे कि कोई ऐसे होंगे BA डिग्रीज हासिल की होंगी, लेकिन वो भी अपनी जॉब से महरूम है। कुछ लोग ऐसे भी होंगे, मैंने खुद देखे अपनी आँखों से देखा है, पढ़े लिखे होने के बावजूद रेहड़ियाँ लगाई हुई हैं, ठेले लगाए हुए हैं, लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे हैं मजदूरी कर रहे हैं, अपने बच्चों का पेट फिर भी पाल रहे हैं। बस देख, हम तो यही कहेंगे हमारे लिए जो भी आए अच्छा करे, गरीबों को सहूलत दे, चीज़ें जो महंगी हैं उनका रेट कम करे, पेट्रोल है अब यही देखें 300-400 रुपया जितना भी है, 300 मैक्सिमम 350 पेट्रोल का रेट है, अब एक गरीब बंदे की मजदूरी हो 800 रुपये, वो 300 का पेट्रोल साड़ के जाएगा, ज़्यादा ना ही करें 500 बचेगा, 500 में से कुछ अखराजात उसके अपने भी होते हैं, दोपहर का खाना भी खाएगा। खाना की फेवरेट जमात के लीडर शहबाज शरीफ साहब ने बड़े बड़े दावे किए, मैं कपड़े बेच दूंगा, मैं नंगा हो जाऊंगा, मैं गरीब आदमी को रिलीफ दूंगा, लेकिन इस वक्त शहबाज शरीफ साहब जो है वो ना तो उन्होंने कपड़े बेचे ना उन्होंने जो है वो, ये आप देख रहे होंगे, इमरान खान ने भी बड़े बड़े दावे करके आया था, ऐसे नहीं आया था वो, मैं 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, मैं 50 लाख घर दूंगा। मुझे एक बता दें, मेरे ख्याल में पिछले 4 साल से एजुकेशन डिपार्टमेंट एक भी असामी नहीं आई, अगर आई भी सही उसमें कोई भर्ती नहीं हुई अभी तक। अगर आप कंपेयर कर लें 2018 को कंपेयर कर लें, इसको हम ना करें, इमरान खान से कंपेयर कर लें आप, वहाँ पेट्रोल के रेट के देख लें, बाकी चीज़ों के रेट देख लें, इमरान खान के दौर में भी देख लें, अब इसको कंपेयर करते हैं, देखें वो मुल्क के हालात जिस हालात पे रख के गया था ना, इन्होंने आके संभाला है, मुल्क को डिफ़ॉल्ट हो रहा था, इन्होंने डिफ़ॉल्ट से बचाया है, आप ये इमरान खान को वो पता नहीं क्या क्या कारनामे करके इनके मुल्क को बचाया है। आप 2018 का पाकिस्तान देखें, उसमें क्या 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 नहीं था, हमें चीनी 55 रुपये किलो मिली थी, 63 रुपये लीटर पेट्रोल था, बहुत चीज़ें सस्ती मिल रही थी हमें, किराए सस्ते थे, अब इस महंगाई के इस दिहाने पर आके डिफ़ॉल्ट होने लगा था मुल्क, इन्हों आके अपनी सियासत नहीं बचाई इन्होंने, इन्होंने मुल्क बचाया, यह सियासत बचा सकते थे लेकिन उन्होंने सियासत को छोड़ कर मुल्क बचाया, मुल्क का सोचा, हमारे बारे में सोचा इन्होंने, इमरान खान को क्या है यार। 160 रुपये पेट्रोल लीटर मिल रहा था इमरान खान के दौर में, जब शहबाज शरीफ ने दावे किए थे कि इमरान खान ने महंगाई बहुत ज़्यादा कर दी। बिल्कुल जी, बातें सब कर लेते हैं बड़ी बड़ी, लेकिन कोई करता कुछ नहीं है कौम आवाम के लिए, सब खाने के लिए आते हैं, लेकिन एक चीज़ मैं इन भाई को कहना चाहता हूं कि आप ये बता दें कि इन्होंने जो दावे किए थे सड़कों का सीटूँगा, ये करूँगा, कपड़े बेच दूँगा, आटा दूँगा, वो कहाँ हैं? अब देखें 10 किलो आटे की थैली के लिए आवाम कितना जलीलो ख्वार हुई है, माएँ बहनें सबकी धक्के खा रही थी 8-10 किलो के आटे की, ये कह रहे हैं डिफ़ॉल्टर से बचाया जी, क्या बचाया है? 160 से पेट्रोल ये 300 पे ले गए हैं, डॉलर 180 या 300 ले गए हैं, क्या किया उन्होंने मुल्क के लिए? बड़ी बड़ी बात, 92 से 150 रुपये भी गया था, वो बात नहीं करते ये। चलो वो बात करते हैं, 160 पे ब्रेक तो लग गई थी ना पेट्रोल को, 300 पे बात सुने, 160 पे रुके थे मानते हैं मैं, लेकिन जो इसने वो किया था
معاہدہ کے تھے IMF کے ساتھ، انہوں نے ریٹ بڑھانے تھے، اس نے ریٹ نہیں بڑھایا، اس نے قرضہ لیتا، اس پہلی بات آیا تھا مر جاؤں گا IMF کے پاس نہیں جاؤں گا، پہلے یہ بھاگ کر خود گیا، IMF کے قرضہ مانگا اس نے آپ دیکھیں ڈالر بڑھنا تھا، پٹرول بڑھنا تھا، چیزوں کے ریٹ بڑھنے تھے، نہیں بڑھے، اس نے قرضہ لیتا رہا، لگاتا رہا، ہر چیز کو کنٹرول کیا، اس نے اپنی سیاست بچائی، ملک کو نہیں بچایا اس نے، یہ آئے ہیں اس نے سیاست نہیں بچائی، انہوں نے اپنے ملک بچایا، ملک ڈیفالٹ ہو رہا تھا، یہ اس چیز کو سمجھ نہیں پا رہے، پتہ نہیں کیسے سمجھا نہیں رہا۔ جو بھی ہے غریب بس یہی چاہتا ہے جو بھی آئے اچھا کر کے جائے تاکہ لوگ آنے والی نسلیں بھی انہیں یاد رکھیں۔ اب یہ نہیں ہے کہ وہ آئے گا وہ چوری کر کے چلا گیا، جو وہ چوری کر کے چلا گیا، یہ نہیں کہنا چاہیے کہ وہ چوری کر کے چلا گیا، آپ کو یہ چاہیے اسے اچھا بنائیں، اچھا کر کے دکھائیں کہ تاکہ وہ بھی کوئی کچھ نہ کچھ حاصل کرے، کوئی اچھا کر کے جائے تاکہ غریب اپنی زندگی آسانی سے جی سکے۔ کچھ لوگ آپ نے سنا بھی ہوگا آج کوئی خودکشی کر رہا ہے، کوئی فلاں جی یہ ہو گیا، فلاں جی مر گیا، مرتے نہیں ہیں، انسان خودکشی کرتا ہے، کسی وجہ سے جب سرمایہ نہیں ہوتا انسان کے بعد، اخراجات نہیں ہوتے، وہ اپنے اخراجات پورے نہیں کر سکتا، اس وجہ سے یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ انہیں چاہیے ایک کچھ نہ کچھ پٹرول کا کمی میں لے آئیں، بہتری لے آئیں، اور چیزوں کا کم ریٹ کریں تاکہ انسان اپنی زندگی آرام سے سکون سے گزار سکے۔ صورتحال یہ ہے کہ اب رانا ثناء اللہ صاحب عمران خان کو سائفر کے معاملے میں گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ اس سائفر کی بات آ گئی، سائفر کے شاہ محمود قریشی بوس تھے، اس کے اپنے جو جس کو کھلاڑی کا نام دیتا کہ میرے کھلاڑی ہیں، وہ کہہ چکے ہیں کہ سائفر جھوٹا تھا، وہ خود مانے سائفر جھوٹا تھا، اس نے کئی مرتبہ خود بھی کہا سائفر کے بارے میں، یہ باتیں گھما پھرا لیتا تھا، لیکن وہ بات وہی پھر لیا کہ سائفر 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 ہے کیا، یہ اس نے دکھایا کہ نہیں لیٹر میں، وہی دکھایا کہ ہمیں جو سائفر آیا تھا، مجھے لیٹر آیا تھا، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، یہ مجھے سیاست یہ سارے مل جل کے مجھے ہٹانا چاہتے ہیں، جو بھی بات کی میں ایسا، اس نے عوام کی کبھی کوئی بات نہیں کی، ہر دفعہ میں ایسا کروں گا، میں ویسا کروں گا، کیا اس نے کچھ ہی نہیں۔ رانا ثناء اللہ عمران خان کو سائفر کے معاملے میں گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے عوام کو جو سائفر والی کہانی سنائی تھی وہ جھوٹی ہے، کیا کہتے ہیں آپ اس پہ؟ میری بات سنیں، ہر کسی کے کہنے کی باتیں ہوتے ہیں کہ اس نے فلاں نے یہ کر دیا، فلاں نے یہ کر دیا، ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، لیکن انہوں نے بھی بڑے بڑے دعوے کیے تھے، دونوں طرف سے دعوے ہوتے، کوئی کرتا کچھ نہیں ہے، غریب عوام ہی مرتی ہے بیچ میں، ہم ہی پیستے ہیں۔ یہ دیکھ انہوں نے بھی بڑے دعوے کیے تھے، کپڑے بیچ دوں گا، سڑکوں پہ گھسیٹوں گا، یہ کروں گا وہ کروں گا، کوئی کچھ نہیں کرتا، ہر کوئی غریب، ہر کسی نے روزی کما کے کھانی ہے، ایسے ہوتا ہے، یہ نہیں ہے کہ فلاں آتا ہے یہ کر دے گا، فلاں آئے گا وہ کر دے گا، عوام آپس میں لڑتی ہے، لیکن یہ فائدہ بڑے بڑے سیاستدان خود اٹھاتے ہیں، کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، نہ کسی کے پیچھے لڑنا چاہیے، ضمیر کی بات ہے تو ہم ووٹ عمران خان کو دیں گے انشاءاللہ زندگی رہی تو، باقی ہر کسی کا اپنا نظریہ ہوتا ہے۔ کیا گرفتار ہو سکتے ہیں عمران خان؟ انشاءاللہ نہیں ہو، گرفتار ہونا چاہیے، انشاءاللہ نہیں ہونا چاہیے، ایسا ہوگا بھی نہیں۔ وزیر اعظم کسے دیکھنا چاہتے ہیں؟ عمران خان انشاءاللہ۔ آپ کیا سمجھتے ہیں گرفتار ہو سکتا ہے؟ میں تو ویسے نون لیگ کا سپورٹر بھی ہوں، کافی ٹائم الحمدللہ میں سپورٹ کی ہے پی ٹی آئی کو بھی، عمران خان بھی، یہ ہم کسی کے مخالف نہیں ہیں، ہمارے لیے نہ پی ٹی آئی والے ہمارے نہ ہمیں آٹا دے رہے ہیں، نہ وہ ہمیں کوئی راشن بھیج رہے ہیں، جو ہمارا گھر کا سرکٹ وہ نہیں چلا رہے، نہ ہی عمران خان چلا رہے ہیں، نہ ہی نون لیگ والے چلا رہے ہیں، شہباز شریف، ہمیں اپنا کماتے ہیں، اپنا ہی کھاتے ہیں سر، کسی سے مانگتے نہیں ہیں کہ سر آپ آئیں گے عمران خان صاحب آ کے ہمیں پکا کے دے جائیں، کوئی ہمیں نہیں دیتا، نہ ہی ہم ان سے لے کے کھاتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ انہیں چاہیے کچھ چیزوں کا ریٹ نیچے لے آئیں تاکہ ہم انہیں پسند کریں، ہم انہیں چاہیں کہ یہ لیڈر اچھا تھا، یہ لیڈر آئے ہمارے لیے کچھ نہ کچھ کر کے گیا ہے۔ اب یہی دیکھ لیں کہ 3-4 سال ایک بندے کو، اسٹوڈنٹ کو، اب ہر بندہ تو کہتا ہے کہ ہمارے بچے پٹھان، ایک پٹھان کی بات کر رہا ہوں، ایک یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، بعض اوقات آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ یہ پٹھان لوگ جو ہوتے ہیں پڑھے لکھے بہت اچھے ہوتے ہیں اور ان کا دماغ بھی بہت تیز ہوتا ہے، لیکن وجہ کیا ہے کہ یہ بچوں کو اپنے کیوں نہیں پڑھاتے، نوکری تو ملنی نہیں ہے، ہم جیسے بے وقوف ہوتے ہیں جو دیہاتوں میں رہتے ہیں، ہم جیسے بچوں کو پڑھاتے ہیں، ان پہ خرچہ کرتے ہیں، اتنے پیسے لگا دیتے ہیں، جی ڈگریاں حاصل ہو جاتی ہیں، ملتا کیا ہے؟ لگانا وہی ٹھیلا ہوتا ہے، کیا کرنا ہوتا ہے؟ لگانا وہی ٹھیلا، کیونکہ کسی نے تو ہمیں دینا نہیں ہے، ٹھیلا لگائیں گے، اپنا کھائیں گے، اپنا بچوں کا بھی پیٹ پالیں گے۔ اب یہ چھوٹا سا بچہ ہے، آپ دیکھ رہے ہوں گے، وہ چھوٹا سا بچہ ہے نا، اس نے ٹھیلا لگایا ہوا ہے، میں اس کے پاس فروٹ لینے کے لیے گیا ہوں، کیوں کہ وہ چھوٹا بچہ ہے، مزدوری کر رہا ہے، ماں باپ اس کے ماں باپ نے بٹھایا، وہ بھی تو پڑھ سکتا ہے، وہ بھی تو کسی کا بیٹا ہے، وہ بھی تو کسی کی اولاد ہے، اس کے ماں باپ کا دل نہیں ہے، اس کے ماں باپ کا بھی دل کرتا ہوگا کہ میرا بچہ جائے گا، چلو پڑھے گا، اس کو اچھی جاب ملے گی، جس طرح ہم مزدوری کر رہے ہیں وہ مزدوری نہیں کرے گا۔ میں ابھی ایک امیر الحمدللہ اچھے گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں، لیکن کیوں میں مزدوری کرتا ہوں، سارا دن کام کرتا ہوں، دھوپ میں کام کرتا ہوں، کیوں؟ کس کے لیے؟ اس پیٹ کے لیے، تاکہ
कुछ ना कुछ मेरी आने वाली नस्ल, मेरे बच्चे ये सोचें कि मेरा माँ बाप, मेरे बाप ने कुछ किया है, कुछ बनाया है, कुछ बना के गया है। ये नहीं है कि मैं जैसे मजदूरी कर रहा हूँ मेरा बेटा भी पैदा होगा, मेरी भी नस्ल होगी, वो भी मजदूरी करेंगे। नहीं, अगर मैं अच्छा करूँगा, अच्छा कर जाऊँगा, मेरे बच्चे उससे भी अच्छा करेंगे। अब हम तो यही कहते हैं, हमारा नज़रिया ये है कि कोई भी आए, इमरान खान आए, चाहे नून लीग वाले शुबाश शरीफ आए, हमारे लिए सब एहतराम है, हम सब का एहतराम करना चाहते हैं। लेकिन वजह ये है कि वो भी कुछ हमारे लिए करके जाए ना। याद रखें, अब मोदी है, मोदी को लोग कैसे सर पे उठा के रखते हैं, उसने आवाम के लिए कुछ किया है, कुछ बनाया है, वो कुछ करता है। अब हम क्या कह सकते हैं, अब इतना ही कह सकते हैं कि जब एक इंसान को नौकरी नहीं मिलेगी वो तो यही कहेगा कि यार मैं अपने बच्चों को पढ़ा नहीं सकता, अपने बच्चों को यही कहूँगा कि बेटा आप मजदूरी कर लो। आपने एक न्यूज़ में देखा भी होगा, एक छोटा सा बच्चा लाहौर का न्यूज़ पे आ रहा था टीवी न्यूज़ पे, टुडे पे, वो छोटा सा बच्चा, उसका वाले साहब की वफात हो गई, वो डेली का 500-600 रुपये कमा के जाके अपनी अम्मी को देता है और घर का सर्कट चला रहे। अल्लाह ना करे, ये तो नहीं दे रहे ना इमरान खान साहब, तो नहीं दे रहे। इन्हें देखना चाहिए, नवाज शरीफ को देखना चाहिए कि कैसे हालात हैं। एक गरीब है, आप देखो होगा छोटे छोटे बच्चे हैं, ये देख लें सारा दिन, अभी इस वक्त यहाँ मौजूद है, क्यों मौजूद है, कोई ना कोई कारोबार, कोई ना कोई काम कर रहे हैं, किस वजह से, अपने घर का सर्कट चलाने के लिए, अपने पेट के लिए। हम यही बस कहेंगे, मेरी बात मुख्तसर यही है कि जो भी आए अच्छा कर जाए, हमारे लिए बेहतर कर जाए, जो जिनको नौकरी नहीं मिली, जो बेरोज़गार हैं उन्हें रोज़गार मिला जाए, जो गरीब हैं गरीब को सहूलियात दी जाए, बस इतना ही हम कहेंगे। बहुत शुक्रिया जी। इस तरफ रश बहुत ज़्यादा लग गई है, ज़रा सर्वे कर लेते हैं कि आवाम वोट किसे देना चाहती है। मैं आपकी तरफ आता हूँ, आप वोट किसे देंगे? इमरान खान को। आप किसे? इंशाल्लाह नवाज शरीफ। आप वोट किसे? बस नवाज शरीफ हो या वोट किसे देना? इमरान खान को। नवाज शरीफ। आपने वोट किसे? नवाज शरीफ को दें। आपने वोट किसे?